बरसगीर पाको हिंद में एक आज़ाद मुमलिकत का क़याम। उस मुमलिकत का नाम है मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान। इस मुमलिकत का क़याम कब अमल में आया? कई मौरख़ तो ये भी लिखते हैं कि बरसगीर पाको हिंद में पाकिस्तान तब ही बन गया था जब पहला हिंदू मुसलमान हुआ था। इस सरज़मीन पे मुसलमानों के कदम कोई आजकल में नहीं फैले, बल्कि ये कहानी है हज़ारों साल पुरानी। एक वो वक्त था जब बेसत इस्लाम के बाद जजीरा नुमा अरब से इस्लाम निकल कर पूरी दुनिया में अपना नूर फैला रहा था, और ये नूर बहुत जल्द केरला के साहिली शहर कोचीन के अंदर एक मस्जिद की सूरत में आबाद हुआ। इसके बाद इस नूर की सातें वहाँ तक फैलीं कि आज हम जिस आज़ाद मुमलिकत में सांस ले रहे हैं ये इस्लाम के नाम पे बनी। इस मुमलिकत का नाम है मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। लेके रहेंगे पाकिस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान। ये वो नारे थे जो बरसगीर पाको हिंद के हर गली कूचों में, हर गली के कॉर्नर पे, हर महफिल के अंदर, हर मजलिस के अंदर, हर शूरा के अंदर गूंजते थे। चाहे वो अंग्रेज सरकार हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो लाला लाजपत राय का नेशनल कॉलेज हो, चाहे वो नथुराम गोडसे की दकियानूसी सोच हो, हर एक चीज के ऊपर भारी पड़ा तो पड़ा नाराए पाकिस्तान। आज की कहानी पाकिस्तान की जुबानी। 14 अगस्त 1947 एक ऐसी तारीख जिस दिन बरसगीर पाको हिंद में एक ऐसा मुल्क मार्ज़े वजूद में आया जिसने आने वाले वक्त के लिए एक ऐसा ऐलान किया, एक ऐसा नारा बुलंद किया, और आज 78 साल होने को है। वो मुल्क पूरी आबोताब के साथ चल रहा है। बीच में हमें कुछ जख्म ज़रूर लगे, लेकिन पाकिस्तान खड़ा रहा, पाकिस्तान डटा रहा। आज का वक्त देखें, आज का दिन देखें, और आज की दुनिया में ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर में पाकिस्तान की मजबूती देखें, पाकिस्तान का मुकदमा देखें, पाकिस्तान का खुलूस देखें, पाकिस्तान का तदब्बुर देखें, पाकिस्तान की सोच देखें, पाकिस्तान के अफकार देखें, पाकिस्तान का मिजाज देखें कि उम्मत मुस्लिमा सऊदी अरेबिया, तुर्की, आज़रबाईजान और कई ऐसे बॉर्डर्स जो पाकिस्तान के साथ नहीं लगते, वो आज हमारे साथ जुड़ने के ख्वाहिशमंद हैं। आज का पाकिस्तान 78 साल में, बल्कि 80 साल में ऐसा पाकिस्तान बन चुका है जिसके आसपास करीबो जवार के जितनी भी सरहदें हैं, जितने भी अक़वाम हैं, जितने भी ममालिक हैं, वो चाहते हैं कि हम पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात इस्तवार करें। मैं मानता हूँ एज़ पाकिस्तानी कि हमारे मुल्क के ऊपर कई कर्जे हैं, कई बैरूनी दबाव हैं, लेकिन एक बात ये भी सच है कि कई बैरूनी ताकतें, बल्कि आलमी ताकतें, उनके लिए मजबूरी बल्कि उनकी उम्मीदों का महवर है पाकिस्तान। उनकी ताकत का सरचश्मा है पाकिस्तान। चाहे रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका हो, चाहे जमहूरिया अवामी चीन हो, इन सब को गाहे बगाहे पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ती है। और माजी की सुपर पावर चाहे रूस हो, जो कि सोवियत यूनियन था, उसको भी आज की दुनिया में रेलिवेंट रहने के लिए वार्म वाटर्स की ज़रूरत है। और वो गर्म पानियों की सरहदें कहाँ हैं, वो साहिल कहाँ है, वो बहीरा अरब कहाँ है, वो पाकिस्तान का हिस्सा है। पाकिस्तान हिंदुस्तान के वजूद से अलहदा होकर एक अलहदा मुमलिकत बना, एक अलहदा ख्याल बना। इस्लामी शार के मुताबिक इस मुमलिकत को इस्तवार करना था। आज के पाकिस्तान में शायद हमें इस चीज़ का इस्तेहज़ार नहीं है, इस चीज़ का इदराक नहीं है कि पाकिस्तान कितनी बड़ी नेमत ताला है। अल्लाह सुब्हान ताला ने पाकिस्तान को रमज़ान के महीने में शायद इसीलिए मार्ज़े वजूद में लाया कि रमज़ान में बाबरकत सातें होती, ताक रातें होती। उसमें अल्लाह ने हमारी सुन ली, उन मुसलमानों की सुन ली जिन्होंने 200 साल अंग्रेज़ों की और हिंदुओं की ग़ुलामी काटी थी, उनको जिनको तख्तो ताराज किया गया था, जिनको दिल्ली की गलियों में फिराया गया था, जिनको जलील करके बर्मा की सरजमीन पे उतारा गया था। उस तख्तो ताराज मुमलिकत को वापस पाकिस्तान की सूरत में एक टुकड़ा अता किया गया। ये खुदा ताला का एक ऐसा जिंदा मौजज़ा है जो रहती दुनिया तक कायम रहने के लिए बना है। मैं मानता हूँ बांग्लादेश की सूरत में हमारा एक भाई हमसे अलहदा हो गया, एक अक्सरियत एक अक़लियत से अलहदा हो गई, लेकिन ये बात भी आज मिसाल की तरह खड़ी है कि इंदिरा गांधी ने तो कहा था कि मैंने खलीज बंगाल में 2 कौमी नज़रिया डुबो दिया। क्या 2 कौमी नज़रिया डूबा है? नहीं, वो पूरी आबोताब के साथ आज भी चमक रहा है। महसूस करने की बात है कि आज बांग्लादेश के अंदर जो गवर्नमेंट है भारत नवाज नहीं है। वो पाकिस्तान से हर किस्म का ताल्लुक़ चाहते हैं, वो हर पाकिस्तान से हर किस्म का रिश्ता चाहते हैं।
وہ واپس اس فیڈریشن سے جڑنا چاہتے ہیں جو ہندو بنیے کی ناقص سوچ کی وجہ سے ٹوٹ گئی تھی۔ آج کا پاکستان بہت مضبوط ہے، آج کا پاکستان جوہری طاقت ہے، آج کا پاکستان جہاز مینوفیکچر کرتا ہے۔ یہ وہ ملک تھا جس کے پاس انڈسٹریل یونٹ پورے نہیں آئے تھے، یہ وہ ملک تھا جس کے پاس اس کے حصے کے پیسے نہیں آئے تھے۔ ہندوستان، بھارت، جس کو میں دشمن کہوں تو مجھے اپنا آپ چھوٹا لگتا ہے، وہ دشمن نہیں ہے، وہ ذہنی پستی کا شکار ملک ہے۔ اسے لگتا ہے کہ وہ اپنی دقیانوسی باتوں سے، اپنی انتہا پسندانہ سوچ سے ہمیں گرا لے گا۔ تو ایک بات یاد رکھنا، اپنی قوت اپنی جان، اپنی قوت اپنی جان، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، ہر لمحہ ہر آن جاگ رہا ہے پاکستان۔ یہ وہ ملی نغمے ہیں، یہ وہ خوبصورت الفاظ ہیں جو شاعر نے تب لکھے جب 65 کے محاذ پہ ہماری فوج سینہ سپر تھی، دشمن کے خلاف نبرد آزما تھی۔ لیکن پھر وہ وقت آیا کہ ہم نے خیم کرن جیتا، ہم نے ہندوستان کا کئی 100 مربع میل کا علاقہ لیا، لیکن اس کے بعد تاشقند میں شاید ہم سے کچھ بھول ہوئی، ہم سوویت یونین کے پریشر میں آ کے سب کچھ واپس دے بیٹھے۔ آج کے پاکستان کے پاس اتنی طاقت ہے کہ جب بنیان المرصوص لانچ ہوا اور فتح میزائل یہاں سے لانچ ہوئے تو ہندوستان کے سینے پہ آگ لگی۔ وہ آگ دلی میں لگی، آدم پور میں لگی، پٹھان کوٹ میں لگی، بنگلور میں لگی، اور پورا ہندوستان پاکستان کی میزائلوں کی رینج میں۔ آج کا پاکستان شریف النفس بھی ہے، لیکن ساتھ ساتھ اگر کوئی طاقتور، اگر کوئی غنڈہ، عالمی غنڈہ ہو یا سماجی غنڈہ ہو، وہ پاکستان کو دھتیلے سے گرانے کی کوشش کرے تو پاکستان آگے ڈٹ بھی جاتا ہے اور پاکستان مقابلہ بھی کرتا ہے۔ یوں ہی نہیں، امریکی دانشور اکثر ٹی وی پہ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ پاکستان از دا مین پرابلم، دا ریزن بیہائنڈ امیرکنز آر ڈیفیٹڈ ان افغانستان۔ پاکستان ایک بہت ہی ریزیلینس والا ملک ہے، پاکستان ایک بہت ہی خوبصورت سوچ والا ملک ہے۔ میں مانتا ہوں ہمارے ملک میں شورش بپا ہے، کبھی دہشت گردی ہے، کہیں BLA ہے، کہیں BLF ہے، کہیں تحریک طالبان ہے، کہیں تحریک طالبان افغانستان ہے، کہیں خراسان کا گروہ ہے، تحریک خراسان ہے، کئی ایسی باتیں ہمیں سننے کو ملتی ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، the destiny of mankind is associated with the destiny of Pakistan۔ پاکستان اقوام عالم اور انسانیت کے خوابوں کی تعبیر کا سرچشمہ ہے۔ میں یہ شاعرانہ باتیں کرنے نہیں بیٹھا، میں آج 14 اگست 1947 کو 80 سال بعد اسی دن یاد اس لیے کر رہا ہوں کہ اس دن میرے بزرگ بھی ہوشیار پور سے چلے تھے، وہ سب کچھ چھوڑ کے چلے تھے، وہ اپنا سب کچھ لٹا کے آئے تھے، وہ اس ریاست کی مٹی کو آ کے چومتے تھے۔ میری دادی مرحومہ کہا کرتی تھی، پتر اسی سب کچھ چھڈ کے آئے کیونکہ سانوں لگیا کہ پاکستان چ آ کے ساڈے سارے غم ختم ہو جائے۔ یہ وہ ملک ہے جس کے لیے تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت ہوئی، یہ وہ ملک ہے جس کے لیے تاریخ کی سب سے بلڈیسٹ ہجرت ہوئی، ایسی مائگریشن کہ جن پنجابیوں کو نہیں پتا تھا کہ ان کا وطن کہاں ہے، جن مہاجر اردو سپیکنگ کو نہیں پتا تھا ان کا ملک کہاں ہے، وہ امرتسر سے، ہوشیار پور سے، امبالہ سے، پٹیالہ سے، دلی سے، اودھ سے چھوڑ کے پاکستان آئے۔ بنگال کے مسلمانوں کو ہم کیسے بھول سکتے ہیں؟ ہم بنگال کے ان مسلمانوں کی یاد کو کیسے بھول سکتے ہیں کہ جنہوں نے بنگال کے اندر آج بھی اسلام کا پرچم اٹھایا ہو۔ پاکستان اور بنگلہ دیش، ان کی کہانی بھی کچھ علیحدہ نہیں۔ آج ہمیں لگتا ہے یہ شاید دو ملک ہیں، لیکن پاکستان کا نظریہ تو اسلام تھا اور بنگلہ دیش آج بھی نظریہ اسلام پہ کھڑا ہے۔ تو آج بھی بنگلہ دیش کے سینے میں ایک پاکستان لہلہا رہا ہے، اپنی چاشنی بکھیر رہا ہے، اور ہندو بنیا نریندر دامودر داس مودی، RSS، راشٹریہ سیوک سنگھ اور اس طرح کے کئی گروہ جو کہ پاکستان کو ملائن کرنا چاہتے ہیں، انڈرمائن کرنا چاہتے ہیں، ان کو میں بہت ہی خوبصورت الفاظ میں ایک جواب دینا چاہوں گا۔ پاکستان نور ہے اور نور کو زوال نہیں۔ یہ واصف علی واصف نے لکھتے ہوئے شاید کوئی روحانی کیفیت محسوس کی ہو۔ اب یقین کریے، جب میں سبز ہلالی پرچم کو لہلہاتا دیکھتا ہوں تو اپنے اندر ایک عجیب سی کیفیت پاتا ہوں۔ وہ کیفیت یہ ہے کہ واقعی میں دکھنے میں، سننے میں یہ عجیب بات لگتی کہ پاک روحوں کے رہنے کی جگہ عظیم المرتبت کتاب ہے قرآن پاک، اور بہترین مذہب ہے اسلام۔ اس میں کسی اور کے مذہب کی کوئی توہین نہیں کر،
میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، جو ملک اللہ کے نام پہ بنا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پہ بنا، اس ملک کی بنیادوں میں جو خون گیا وہ بھی پاک، جو شہید ہوئے وہ بھی پاک، جو آج تک شہداء ہیں وہ بھی پاک، جو فوج ہے وہ بھی پاک، جو سوچ ہے وہ بھی پاک۔ بس ہمیں اپنی نیتیں پاک کرنے کی ضرورت ہے۔ اس عرصے پاک کے لیے جینے کی، اٹھنے کی اور سمجھنے کی صلاحیت پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔